अच्छा, नुमाइंदा इस्लामाबाद हामिद चौधरी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। हामिद साहब बताइएगा, अभी कुछ देर पहले हम यही बात कर रहे थे कि प्रोटेस्ट के हवाले से इंफॉर्मेशन आ रही है कि मुलाजमीन की जानिब से प्रोटेस्ट किया जा रहा है, तो कुछ वजह पता चली है इस प्रोटेस्ट की? हाँ जी बिल्कुल, पार्लियामेंट हाउस के बाहर जो है वो सरकारी मुलाजमीन की जानिब से जो है वो प्रोटेस्ट जारी है। इस वक्त इस्लामाबाद पुलिस की भारी नफरी, रेंजर्स और मुख्तलिफ जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं और इस वक्त पार्लियामेंट से कुछ दूरी पर जो है वो उनको रोका हुआ है। वजह ये सामने आ रही है कि सरकारी मुलाजमीन की जानिब से जो है वो ये मुतालबा किया जा रहा है कि तनख्वाहों में जो है वो इजाफा किया जाए, क्योंकि इस वक्त जो मुल्क में माशी सूरत हाल है उसको देखते हुए तनख्वाहें जो हैं वो इतनी नहीं हैं कि हम अपने घर के जो हैं वो अखराजात चला सकें। इस पर जो है वो मुतासरीन जो हैं वो तनख्वाहदार तबका जो है वो इस वक्त पार्लियामेंट के बाहर जो है वो एहतजाज के लिए आया है, मगर पार्लियामेंट से कुछ दूर जो है उनको रोक लिया गया है फोर्सेस की जानिब से और उनका मुतालबा ये सामने आ रहा है कि तनख्वाहों में जो बजट में इस वक्त जो इजाफा किया जा रहा है वो जो है वो इस वक्त माशी हालात को देखते हुए बहुत कम है, नागुज़ीर है और तनख्वाहों में जो इजाफा है वो कम से कम जो है वो 50% जो है वो इजाफा किया जाए। मगर हमारे तक जो इस वक्त इतलात आ रही हैं, जो ज़राए की जानिब से इतलात आ रही हैं, जो बजट के जो है वो उसको देख रहे हैं, जो बजट में इस वक्त तजावीज़ पेश की हैं वो 10 से 15% जो है वो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में जो है वो इजाफे की तजावीज़ पेश की गई हैं। अब से कुछ देर कबल जो है वो काबीना ने भी जो है वो इस बजट का जो मसवदा था जो हामिद चौधरी साहब बिलाल हसन बात कर रहा हूँ। मुझे ये बताइए कि सरकारी मुलाजमीन की अपनी क्या डिमांड है, कितना फीसद वो इजाफा चाहते हैं? जी इस वक्त बिलाल देखें, इस वक्त सरकारी मुलाजमीन की जो डिमांड है वो ये है कि 40 से 50% जो है वो उनकी तनख्वाहों में इजाफा किया जाए और उन पर जो इनकम टैक्स उनकी तनख्वाहों पर आयद किया जाता है उसमें भी जो है वो कमी लाई जाए और इसके साथ साथ जो है वो माशी जो इस वक्त सूरत हाल है मुल्क की उसको देखते हुए जो है वो कह रहे हैं कि हमारी तनख्वाहों में इजाफा किया जाए और हमें जो है वो इतनी तनख्वाहें अदा की जाएं कि हम जो है वो अपने अखराजात पूरे कर सकें और डेली वेजेस जो हैं वो भी ये कह रहे हैं कि जो डेली वेजेस है उसको भी जो है वो बढ़ाया जाए और उसको भी जो है वो 1200 रुपये तक जो है वो डेली वेजेस की जाए। उसके साथ साथ जो है वो माहाना जो तनख्वाहदार तबका है वो भी ये कह रहा है कि पिछले साल जो बजट में जो है वो 37,000 रुपये मुकर्रर की गई थी माहाना तनख्वाह जो है वो एक मजदूर की, मगर अब जो है वो उनका मुतालबा है कि 60 से 70,000 तक जो है वो उसको मुख्तस किया जाए। उनके मुतालबात जो है वो यही अभी तक सामने आ रहे हैं। ज़राए के मुताबिक जो है वो ये मालूमात हमें मिल रही है इस वक्त, मगर ताहाल जो है कोई उनका एजेंडा कोई अभी तक जो है वो सामने नहीं आया है, कोई तहरीरी जो अच्छा, है हामिद जी हामिद मुझे बताइएगा, ये प्रोटेस्ट के हवाले से किसी का रिस्पॉन्स आया है अभी तक पता चला है? जी अभी तक ये इतलात तो मौसूल नहीं हो रही हैं, मगर इस वक्त तक जो है वो यही जो है हमारे सामने जो इस वक्त है वो यही है कि जो सरकारी मुलाजमीन जो है वो इस वक्त सरापा एहतजाज हैं यहाँ पार्लियामेंट के बाहर। थैंक यू, बहुत शुक्रिया हामिद। ठीक है, बहुत शुक्रिया हामिद आपका। बहुत हम चाहते हैं नुमाइंदा इस्लामाबाद है। अच्छा बिलाल, हामिद रहमान साहब हमारे साथ भी मौजूद हैं, उनसे मैं कुछ जानना चाहूँगी। जिस तरह हामिद बता रहे थे सैलरी के हवाले से ये प्रोटेस्ट किया जा रहा है मुलाजमीन की जानिब से और इस बजट में तो ये मेंशन किया जा रहा है कि सैलरी क्लास के लिए कुछ रिलीफ होगा, तो सर मैं ये बात करती हूँ कि अगर ये हमें रिलीफ देते हैं सैलरी, अगर हमारा 50% भी ये सैलरी में इजाफा करते हैं तो दूसरी जानब इन्फ्लेशन की अगर बात करें तो उसकी शरह भी तो बढ़ रही है, लेवीज़ की मद में और इस तरह के टैक्सेस की मद में तो महंगाई भी बढ़ रही है। तो सैलरी का फ़ायदा अगर बढ़ाई जाए तो सैलरी का फ़ायदा किस तरह से होगा जबकि महंगाई इस हद तक बढ़ रही है? जी अपना बिल्कुल आपने सही कहा कि जिस तरीके से महंगाई बढ़ रही है और मेरा ख्याल है जब से ये गवर्नमेंट आई है जो लास्ट मंथ था इसमें सबसे ज़्यादा महंगाई हुई, तो लाजमी बात है जब अखराजात बढ़ेंगे तो आपकी तनख्वाह में भी उसी तरीके से इजाफा होना चाहिए, क्योंकि जब हम घर का बजट बनाते हैं तो इस वक्त तो ये पोजीशन हो चुकी है कि आपकी ग्रॉसरी या दीगर आइटम्स जो आपके घर के लिए ज़रूरी है, अगर किसी का घर रेंट के ऊपर है और इसके अपना छोटी सी फैमिली है, जैसे 2 बच्चे हैं वो स्कूल पढ़ते हैं, तो आप जब उसका बजट बनाएं तो ये लाखों तक पहुंच जाता है। तो आप कैसे कम्पीट कर सकते हैं इस लाखों के बजट को? तो जो सरकारी मुलाजमीन का मुतालबा है या जो प्राइवेट मुलाजमीन है बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि उनकी तनख्वाहों में इजाफा होना चाहिए।
جی جی، نجی ملازمین کی تنخواہوں میں بھی اضافہ نہیں ہوتا، وہ تو ایک آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن ہونا چاہیے اور گورنمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے، اور جو بیسک پے ہے وہ اتنی مقرر کرنی چاہیے جس میں ایک عام شخص جو ہے جس کی ایک چھوٹی سی فیملی ہے وہ گزارا کر سکے۔ رحمان صاحب ایک چیز ایڈ کرنی چاہوں گی، بجٹ میں جو کہا واضح کیا گیا تھا کہ وہ یہ بھی مینشن کیا گیا ہے کہ تنخواہ 60,000 سے کم نہیں ہوگی، تو 60,000 ڈو یو تھنک یہ کافی ہوگی اگر کم سے کم 60,000 بھی رکھی جائے؟ دیکھیں اگر دیکھیں اس وقت تو 60,000 ہمارا 42,000 روپے لاسٹ ایئر تھا، وہ تو ملا نہیں، وہ بھی نہیں ملا، اور وہ اب تو جو نہیں ملا، دعویٰ تو کیا جا رہا 60,000 ہے کہاں سے ملے گا؟ اور جی وہ بجٹ نہیں بن سکتا۔ دیکھیں 60,000 میں جیسے ایک آدمی رینٹ پہ، اب آپ رینٹ کے لیے کوئی گھر لینا چاہیں تو ایک 3 کمرے کا جو گھر ہے نا، کم سے کم 20 سے 25,000 روپے رینٹ پہ ملتا ہے۔ اب آپ بجلی کا بل کریں تو تقریباً نیئر ٹو 10,000 کے قریب معمولی سا پنکھا چلائے گا، لائٹ چلائے گا، ایک ٹی وی دیکھے گا، ایک گھر میں فریج رکھے گا، تو 10-12,000 روپے کا اس کا جو ہے وہ لائٹ کا بل بن گیا۔ اگر وہ 2 بچے اس کے پڑھتے ہیں تو 10,000 روپے ان کے منیمم ایکسپینسز لگا لیں۔ جو گروسری ہے کم سے کم ایک چھوٹے سے خاندان کی 30 سے 40,000 روپے پر منتھ پڑتی ہے، تو 60,000 روپے میں تو وہ قرضہ لے گا جیسے پاکستان قرضہ لیتا ہے۔ ہر سال جو ہے آپ کے اپنا کیا کہتے ہیں جو آپ بجٹ دیتے ہیں اس میں آپ کی آمدن اتنی نہیں ہے، پھر آپ کو غیر ملکی اداروں سے ملکی اداروں سے قرض لینا پڑتا ہے۔ اسی طرح پھر جو تنہا پیشہ شخص ہے اس کی بھی یہ حالت ہے کہ وہ اپنے اخراجات مکمل کرنے کے لیے قرض کی دلدل میں پھنستا جاتا ہے، اور جیسے پاکستان کی حالت ہے اسی طرح اس شخص کی بھی حالت بن جاتی ہے۔ نہیں ہوتا تو ہے، لیکن بات یہ کہ آپ بھی تو نجی سیکٹر سے ہیں نا، آپ نجی سیکٹر سے، آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگ اپنے امپلائی کو رکھتے ہیں تو کیا تنخواہیں دیتے ہیں؟ دیکھیں ہمارا تو جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے اس میں 2 چیزیں ہیں، ایک تو دیکھیں اس کی بیسک پے، جیسے ہم مارکیٹنگ کمپنی کرتے ہیں یا کوئی ہمارے پاس آتا ہے تو سیلری پلس کمیشن، یعنی کہ جیسے کوئی یونٹ بیچتا ہے تو اس کی ایک سیلری مقرر کر دی جاتی ہے کہ آپ کی یہ بیسک سیلری ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کوئی یونٹ بیچیں گے، کوئی پلاٹ سیل کریں گے، کوئی اپارٹمنٹ سیل کریں گے تو اس میں آپ کو 1% 2% کمیشن دیا جائے گا۔ تو اگر وہ ایک آدھ ڈیل کرتا ہے تو اس کی اتنی یعنی کہ بن جاتی ہے جس میں ان کے گزارے ایزیلی کمیشن بیسس کے اوپر اس کا گزارا اچھا چل جاتا ہے۔ اب انسان کی اپنی صلاحیتوں پہ ہیں، وہ اگر ایک اپارٹمنٹ بیچتا ہے، 2 بیچتا ہے، 3 بیچتا ہے تو ریئل اسٹیٹ وہ الگ کہانی ہے۔ جو سیلریڈ پرسن ہوتے ہیں کم سے کم تنخواہ 42,000 روپے گورنمنٹ کی طرف سے تھی لاسٹ ایئر، لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ 30,000 35,000 سے زیادہ آپ لوگ دیتے نہیں نجی سرکاری۔ نہیں، وہ تو دیکھیں پی این وغیرہ کی جو آپ بات کریں، لیکن جو ہمارا سیلز پرسن ہوتا ہے وہ تو کم سے کم 50-60 ہزار سے نیچے کوئی آتا ہی نہیں ہے اس وقت۔ جو منیمم بھی تنخواہ ہے وہ بھی 50-60,000 بن رہی ہے۔ جو سیلری پرسن آتا ہے جو مارکیٹنگ کا کام کرتا ہے، تو باقی جو پی این کی تنخواہ ہے وہ کم ویسے بہرحال آپ مجھے بتائیے، چلیے یہ تو اپنی جگہ ہوگی، مجھے یہ بتائیے کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کا دبئی سے جو سرمایہ کار ہے پاکستان کیوں آئے گا؟ جب آپ کے پاس اتنے زیادہ ٹیکسز ہیں، اتنی زیادہ انفراسٹرکچر درست نہیں ہے، تو وہ سرمایہ کار آپ کے پاس کیوں آئے گا؟ دیکھیں پاکستان کا علمی یہی ہے۔ دیکھیں دوسرے لفظوں میں دیکھیں میں کوئی تلخ بات کرنا چاہوں گا، تلخ بات یہ ہے کہ پاکستان کا جو سول سٹرکچر ہے نا وہ کولیپس کر چکا ہے۔ آپ ڈیموکریسی دیکھیں، آپ کی ڈیموکریسی 2 نمبر ہے۔ اس کے بعد آپ اپنی عدلیہ دیکھیں تو دنیا کی سب سے ورسٹ عدلیہ ہے۔ اب جب آپ پاکستان پولیس کا رینک دیکھتے ہیں تو ایمنسٹی انٹرنیشنل آپ کو نمبر 1 کرپشن میں رینک دیتا ہے ہر سال۔ پاکستان کسٹم ہے، کبھی وہ پوزیشن 1 پہ آ جاتا ہے، کبھی نمبر 2 پہ آ جاتا ہے، کبھی نمبر 3 پہ آ جاتا ہے۔ آپ کا جو روڈز کا انفراسٹرکچر ہے، آپ کے روز اتنے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں کہ روز آپ کے پتہ چلتا ہے 30 سے 40 بندے روڈز پہ مر جاتے ہیں۔ کراچی میں ڈمپر ہیں، ٹینکر ہیں، اس کی وجہ سے آئے روز آپ دیکھتے ہیں حادثات ہوتے ہیں۔ تو آپ کے جتنے سول ادارے ہیں، اچھا سب سے بڑی بات جو ہم سب کے لیے ایز اے پاکستانی ڈوب مرنے کی بات یہ ہے، اور خصوصی طور پہ میں وزیر تعلیم کو کروں گا، جب وہ فگرز بیان کر رہے تھے تو مجھے خود شرم محسوس ہو رہی تھی کہ بھائی آپ کیا بات کر رہے ہو، آپ کے 2,60,00,000 بچے جو ہیں وہ سکول ہی نہیں جاتے اور آپ دنیا میں 2nd نمبر کے اوپر ہو۔ تو یہ کسی قوم کے لیے ڈوب مرنے کا مقام نہیں ہے کہ یار آپ کے جو بچے، آپ کی جو پاور ہے، جو آپ کی یوتھ ہے، جو آپ کا مستقبل بنے گی، وہ آپ کی سکول ہی نہیں جا رہی۔ اس کے بعد آپ گندے پانی میں دنیا میں ہے ٹاپ آف دی لسٹ ہیں، جو گندا پانی آج تک ختم نہیں کر سکے۔ پولیو میں آپ نمبر 2 ممالک ہیں، ایک افغانستان اور ایک آپ، جہاں آپ کا پولیو ختم نہیں ہو سکا۔ تو کون سا آپ نے بے شرمی کا اعزاز آج تک نہیں لیا اور کون سا بے شرمی کا اعزاز آج تک آپ ختم کر چکے ہیں؟ تو آپ خود سوچیں یار، اپنے آپ کو خود کسی کٹہرے میں کھڑا کریں کہ بھائی آپ کہاں پہ کھڑے ہیں۔ ہمارے ساتھ سینئر اینکر پرسن آفتاب مغربی بھی جوائن کر چکے ہیں۔